बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे उदास नस्लें नावल के बारे में डिटेल के साथ कि इसका सन्निशात क्या है, इसके मुसन्निफ़ कौन है और इसमें किस किस्म की कहानी बयान की गई है। पहले तो माज़रत, काफ़ी मसरूफियात की वजह से मैं वीडियोज़ अपलोड नहीं कर सकी, मुझे शिकवे भी किए मेरी फ्रेंड्स ने, लेकिन अब इंशाल्लाह बाकायदगी से वीडियो अपलोड करूँगी। चलें, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि डेली आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बर वक्त आपको मौसूल हो सकें। उदास नस्लें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नावल है और इसके बारे में अक्सर सवालात किए जाते हैं। ये एमए के सिलेबस में भी है। इसके बारे में शॉर्ट क्वेश्चंस हैं थोड़े से, और इंटरव्यू में मोस्टली पूछा जाता है उदास नस्लें के बारे में, क्योंकि ये पाकिस्तान का पहला नावल है। उदास नस्लें तारीखी नावल है और इसके मुसन्निफ़ कौन है? अब्दुल्ला हुसैन हैं। अब्दुल्ला हुसैन की पैदाइश क्या है? वो 14 अगस्त 1931 को पैदा हुए और उनकी वफ़ात 4 जुलाई 2015 को हुई। ये नावल उन्होंने कब तहरीर किया था और इसका सने-ए-इशाअत क्या है? 1963 में ये नावल शाये हुआ था और ये नावल अब्दुल्ला हुसैन की पहचान बना था। इसके अलावा और भी हैं, उनके बहाव है जैसे राख है, लेकिन ये ज़्यादा मशहूर है। इस नावल के 50 से ज़्यादा एडिशन शाये हो चुके हैं। इस नावल को 1936 में लिखा गया था, अब्दुल्ला हुसैन ने लिखा था, लेकिन ये जब इसको आदमजी अदबी अवार्ड मिला था वो 1963 में मिला था। अच्छा, इसमें तहरीर में थोड़ी सी मिस्टेक्स हैं क्योंकि ये मेरे स्टूडेंट ने पीडीएफ में कंपोज़ की थी और इस वजह से छोटी छोटी इमला की मिस्टेक्स में भी निकल आए, तो पता नहीं है क्योंकि कंप्यूटर क्लास की स्टूडेंट ने ही ये पीडीएफ कंपोज़ की थी। सो नेक्स्ट चलते हैं आगे। इस नावल का मौजू क्या है? उदास नस्लें का मौजू उदास हिंदुस्तान है। ये नावल अपने अंदर एक अहद की तारीख समोए हुए है। नावल का इख्तिताम क़याम पाकिस्तान पर होता है। नावल में 1857 की जंग आज़ादी, जिसमें कांग्रेस की सियासत, आल इंडिया मुस्लिम लीग, यानी कि 1857 से लेकर 1947 तक के तमाम हालात इस नावल में बयान किए गए हैं। स्पेशली पहली जंग अजीम 1914 से 1947 तक के हालात बयान किए गए हैं, जिनमें कांग्रेस की सियासत, आल इंडिया मुस्लिम लीग की जिद्दोजहद, जलियांवाला बाग में कत्लेआम, हिंदुस्तान में आज़ादी की जिद्दोजहद, तकसीम हिंद के फसादात और क़याम पाकिस्तान के वाक़यात को ख़ास तौर पर उजागर किया गया है इस नावल में। ये एक तारीखी नावल है जो आज भी ज़िंदा है और कितनी ही नस्लें इसको पढ़ चुकी हैं। जब ये नावल लिखा गया था तो इसके मुसन्निफ़ अदबी हलकों से दूर दाऊद ख़ैल की एक सीमेंट फैक्ट्री में काम करते थे। नावल में अब्दुल्ला हुसैन ने अपना नाम अब्दुल्ला हुसैन नहीं लिखा था शुरू में, बल्कि मोहम्मद ख़ान लिखा था। वो फैक्ट्री में 8 घंटे काम करते थे, सीमेंट फैक्ट्री में, और 8 घंटे सोते थे। बाकी के जो उनके 8 घंटे बचते थे तो वो बोर होते थे उसमें, तो उन्होंने सोचा कि कोई मोहब्बत की कहानी लिखते हैं। अब्दुल्ला हुसैन ने एक मोहब्बत की कहानी जहन नशीन की कि इसको लिख लेता हूँ जहन में, यानी माइंड में उन्होंने तरतीब दी। एक दिन वो कहते हैं कि मैंने तंग आकर कलम उठाया और एक लव स्टोरी लिखना शुरू कर दी, बोरियत से तंग आकर। उसके बाद आगे चल के उसकी शक्ल ही बदल गई उस कहानी की, और मैंने सोचा कि इसका कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा क्योंकि ये एक मुसीबत ही पड़ गई है और ये मेरे हाथ से निकल गई थी। यानी कि उनका ख्याल था कि वो कोई लव स्टोरी लिखेंगे, लेकिन बाद में आहिस्ता आहिस्ता उसका मौजू कुछ से कुछ हो गया। अब्दुल्ला हुसैन कहते हैं कि मेरा ख्याल था कि छोटा सा कैनवस होगा, 200-300 सफ़े की किताब ना बन जाएगी, लेकिन ये तो ज़्यादा तवील हो गई और मैंने फ़ैसला किया कि अब इसको शुरू कर दिया है तो इसे चलते रहना चाहिए, यानी इसे बीच राह में नहीं छोड़ते, अब इसे लिख कर मुकम्मल ही करेंगे। अब्दुल्ला हुसैन ने एक जगह बताया है कि उस वक्त मेरे जहन में एक लव स्टोरी थी जिसमें एक नवाब की बेटी होगी और उसे एक किसान के बेटे से मोहब्बत हो जाएगी। वो पूरे ख़ानदान से जंग करेगी क्योंकि उन दिनों ऐसा नहीं होता था कि किसी किसान के बेटे से कोई बड़े घर की लड़की शादी कर ले, लेकिन वो लड़की अपने घर वालों से जंग, यानी बहुत ज़्यादा ज़िद करके ये शादी करती, और जब शादी भी हो जाएगी तो उनका ख़याल था कि इस तरह की कोई स्टोरी, लव स्टोरी लिखेंगे, लेकिन बाद में आस्ता आस्ता इसमें तारीख़ आ गई और इसका मौजू कुछ से कुछ हो गया और ये फिर अब्दुल्ला हुसैन के लिए मुसीबत बन गई थी कि अब इसको कैसे तरतीब दिया जाए, क्योंकि जो उनका तख़य्युल था, जो उनके माइंड में था, वो तो उन्होंने नहीं लिखा, वो कुछ से कुछ शक्ल बन गई थी।
پھر عبداللہ حسین کہتے ہیں کہ وہ آگے لکھتے گئے اور اس کی شکل کچھ اور بن گئی۔ اس مقام پر وہ ایک جگہ آ کر رک گیا کہ اور پھر یہ کئی بار سوچا کہ یہ بلا ان کے گلے پڑ گئی ہے۔ وہ تو ایک چھوٹی سی کہانی لکھنے کا سوچ رہے تھے۔ بالآخر وہ اس مقام پر پہنچے کہ اب اس کو انجام دینا اب عبداللہ حسین کا فرض بن چکا ہے۔ عبداللہ حسین کہتے ہیں کہ جیسے جیسے کہانی آگے بڑھتی گئی اس میں تاریخ آتی گئی اور مجھے برِ صغیر اور انگریزوں کی تاریخ میں جانا پڑا، یعنی اس کو ڈیٹیل سے پڑھنا پڑا یا اس کو سرچ کرنا پڑا یا اس کے متعلق سوچنا پڑا۔ اس کے بعد جب کہانی میں جنگ عظیم کا قصہ آ گیا تو عبداللہ حسین کو ہندوستان کا سفر کرنا پڑا۔ لازمی نہیں ہے کہ انہوں نے سفر کیا ہو، یعنی کہ ہندوستان کے بارے میں انہیں سوچنا پڑا، خیالات کو اس کے مطابق ڈھالنا پڑا۔ عبداللہ حسین نے اعتراف کیا کہ انہیں اردو زبان نہیں آتی، حالانکہ اتنا اچھا ناول جسے اردو زبان نہیں آتی کیسے لکھا جا سکتا ہے، لیکن نہ آنے کے باوجود بھی انہوں نے اتنا اچھا ناول لکھ لیا تھا۔ عبداللہ حسین کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ان کے والد نے ان سے کہا تھا، اگر تم انگریزی نہیں پڑھو گے تو ریلوے اسٹیشن پر جو نکر پہن کر چائے بیچتے ہیں تم بھی ان میں کام کرو گے۔ عبداللہ حسین کہتے ہیں مجھے چائے بیچنے میں تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن میلی کچیلی نکر پہننے میں مسئلہ تھا۔ اس سے ڈرتے ہوئے میں نے اس خوف کی وجہ سے انگریزی پڑھنا شروع کر دی۔ پہلی جنگ کی کہانی، آزادی کے خواب دیکھنے والوں کا قصہ، محبت کی داستان کے بارے میں پاکستان کے مشہور ترین ناول نگار عبداللہ حسین کی اس کہانی کو مستنصر حسین تارڑ نے پاکستان کا پہلا ناول قرار دیا تھا۔ مستنصر حسین تارڑ نے۔ عبداللہ حسین کہتے ہیں کہ میں نے اداس نسلیں اس وقت لکھنا شروع کیا تھا جب آگ کا دریا لکھا گیا تھا، یعنی لکھا جا چکا تھا، کیونکہ میں اس وقت قاری تھا، لیکن اس میں برِ صغیر کی جھلکیاں تھیں۔ اس کی دوسری طرف مستنصر حسین تارڑ کے مطابق اداس نسلیں میں سارے کا سارا پس منظر پنجاب کا ہے اور یہ پہلا ناول تھا جو اپنے ماحول کے مطابق تھا۔ یہی وجہ ہے کہ قرۃ العین حیدر نے اس ناول پہ سرقے کا الزام لگایا ہے۔ سرقہ کیا ہوتا ہے؟ سرقہ ادبی چوری کو کہتے ہیں، یعنی کسی کے خیالات کو چرا کے اپنی تحریر میں شامل کر لینا۔ دوسرا، انہوں نے عبداللہ حسین نے اس ناول میں یعنی زبان کے بناؤ سنگار پہ کوئی توجہ نہیں دی تھی، بلکہ انہوں نے اظہار جذبات پر خصوصی توجہ دی اور کرداروں کی نفسیات پر خصوصی توجہ دی، یعنی ہر کردار کی نفسیات کو انہوں نے عیاں کرنے کی کوشش کی ہے۔ 50 سال بعد بھی عبداللہ حسین کہتے ہیں کہ انہیں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ملتے اور کہتے تھے کہ حال ہی میں انہوں نے یہ ناول پڑھا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے آج ہی اس کے بارے میں لکھا گیا ہو۔ اس کے علاوہ عبداللہ حسین نے انگریزی ترجمہ اس کا کیا ہے، خود کیا اداس نسلیں کا انگریزی ترجمہ، ویسے بھی بہت سارے تراجم ہو چکے ہیں، لیکن عبداللہ حسین نے اس کا انگریزی ترجمہ جس نام سے کیا ہے وہ ہے دا وری جنریشن۔ یہاں میری اسٹوڈنٹ نے سپیلنگ مسٹیک کر دیا، لیکن میں آپ کو کنفرم کر دیتی ہوں، دا وری جنریشن، پریشان نسلیں، اداس نسلیں۔ اس کے علاوہ اس ناول کے بڑے بڑے کردار بھی بتا دیتی ہوں، وہ اس نے PDF میں نہیں لکھے ہوئے لڑکی نے، سو میں آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیتی ہوں۔ اس ناول میں عذرا اور نعیم لڑکے کی محبت کی کہانی بیان کی گئی ہے، اور ناول کا آغاز عذرا کے والد روشن آغا کے گھر کی ایک اس سے ہوتا ہے، تقریب سے ہوتا ہے، جہاں انگریز، ہندو، مسلم سب کو انوائٹ کیا گیا ہوتا ہے۔ عذرا کو نعیم سے وہاں محبت ہو جاتی ہے اور وہیں سے ناول لو سٹوری شروع ہوتی ہے اور کافی عرصے بعد ان کی شادی ہو جاتی ہے۔ مشکل سے وہ لڑ بھڑ کے شادی کرتی ہے، یعنی گھر والے راضی نہیں ہوتے، کسان کا بیٹا ہوتا ہے چونکہ، اور بعد میں وہ پہلی جنگ عظیم میں شرکت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ ایک شیلا نامی لڑکی کو دھوکہ دیتا ہے، جس کی وجہ سے بعد میں آخر میں جب پاکستان بن جاتا ہے نعیم نفسیاتی کشمکش کا شکار ہو جاتا ہے اور اس کا اسے ضمیر ملامت کرتا ہے، جس وجہ سے وہ عذرا جیسی مخلص اور وفادار بیوی کو بھی اگنور کرتا رہتا ہے اور اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا، کیونکہ شیلا کو دھوکہ دینے کی وجہ سے اس کا ضمیر اس کے پیچھے ہی پڑ جاتا ہے، اور بار بار جب ضمیر ملامت کرتا ہے کسی انسان کو تو پھر وہ ذہنی کشمکش اور ذہنی مریض جیسا بن جاتا ہے۔ یہ تھی مختصر سی کہانی
جس میں پوری تاریخ بیان کی گئی ہے، اور اگر اس کے بارے میں مزید کچھ کویسچن آپ لوگوں نے کرنے ہو تو کمنٹ میں کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ کسی نئے ٹاپک کو شیئر کروں گی ڈیٹیل کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔